सिरात मुस्तकीम चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें, बेल बटन लाजमी प्रेस करिएगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूं फौरी तौर पे आप लोगों को मिल सके। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों, सऊदी अरब की आज की ताज़ा तरीन खबरें मैं आपसे शेयर कर रहा हूं। खबरों के इख्तिताम पर मैं आज का रियाल रेट भी आपसे शेयर करूंगा ताकि आप अपने मुल्कों में अपने प्यारों को रियाल सेंड कर सकें और मेरी वीडियो को पूरा देखिएगा। सीर से खबर आई है कि जुमेरात और बुध की दरमियानी शब के दौरान अल मुजारदा में 3 सिक्योरिटी एहलकारों के कत्ल का वाक़या पेश आया है। दोस्तों, अल मुजारदा में ड्यूटी देने वाले 3 सिक्योरिटी एहलकार को शहीद कर दिया गया है और जिसके सिलसिले में पूरे इलाके में रंज व गम की लहर दौड़ गई। सिक्योरिटी एहलकारों ने वारदात करने वालों की तलाश हंगामी बुनियाद पर शुरू कर दी है। तलाशी में हेलीकॉप्टर भी इस्तेमाल किए जा रहे हैं। पुलिस की गाड़ी अल मुजारदा रोड पर शुमाल मगरिब में खड़ी हुई पाई गई। अभी तक वारदात करने वाले मफरूर हैं और इनकी निशानदही नहीं हो सकी है। असीर पुलिस के डायरेक्टर ने जाए वकूफ़ पहुँचकर सूरत हाल का जायज़ा लिया। पुलिस एहलकारों को फील्ड ड्यूटी के दौरान फायरिंग करके हलाक किया गया है। असीर रीजन में एक और सिक्योरिटी एहलकारों पर हमला किया गया है जिसमें 4 सिक्योरिटी एहलकार चेक पोस्ट पर हमले के दौरान शहीद हो गए। तफसीलात के मुताबिक असीर रीजन में चेक पोस्ट पर हमले में सिक्योरिटी के 4 एहलकार शहीद और 4 जख्मी हो गए। वजारत दाखिला के तर्जुमान ने इतला देते हुए वाज़ह किया है कि बारका कमिश्नरियों और अल मुजारदा कमिश्नरियों के जोड़ने वाली तफ्तीशी चौकी पर नामालूम अफराद ने फायरिंग की जिससे 3 एहलकार मौके पर शहीद और चौथा जख्मों की ताब ना लाकर चल बसा। सिक्योरिटी एहलकार हमले में मुलव्वस अफराद की निशानदेही करने में कामयाब हो गए। 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। इनके नामों का ऐलान बाद में किया जाएगा, जबकि तीसरा हमलावर फरार होने की कोशिश कर रहा था। फायरिंग के दौरान मारा गया। ये भी एक सऊदी शहरी था। फायरिंग के तबादले में सिक्योरिटी के 4 एहलकार भी जख्मी हुए। जी दोस्तों, जवाजात ने ऐलान किया है कि अबशर के ज़रिए 2 साल का अकामा जारी हो सकता है। तफसीलात के मुताबिक महकमा पासपोर्ट ने वाज़िया किया है कि कंपनी और जो भी फैमिली मेम्बरान उनके हेड हैं वो 2 साल का अकामा भी इशू करवा सकते हैं और 1 साल का भी बनवाया जा सकता है। महकमा पासपोर्ट ने 3 बरस पहले मुकीम कार्ड मुतारफ़ कराया था जो कि नए अकामे की सूरत में है और ये 5 बरस का इसकी कार्ड की वैलिडिटी है, इसकी मुद्दत है, जिसको 2 साल के लिहाज से या 1 साल के लिहाज से इसको बनवाया जा सकता है। जद्दा से खबर आई है कि वजारत मेहनत ने वाज़िया तौर पर किया है कि घरेलू अमले के लिए मुतबादल वीज़ों की फ़ीस वापस नहीं होगी। वजारत मेहनत ने ऐलान किया है कि घरेलू अमले के मुतबादल वीज़ों की फ़ीस वापस नहीं होगी और आजमाइशी मरहले के दौरान अगर कोई घरेलू मुलाजिम नाकाम हो जाता है तो उसे ममलिकत से बेदखल कर दिया जाता है। तो ऐसी सूरत में वजारत मेहनत मुतल्लिका कफ़ील को मुतबादल कारकुन लाने का वीज़ा जारी कर देती है। बाज़ शहरियों ने मुतालबा किया है कि इनसे ली गई वीज़ा फ़ीस वापस की जाए। ममलिकत में इस वक्त 20 लाख मर्द व ख़वातीन घरेलू अमले के तौर पर काम कर रहे हैं। तवक्का की जा रही है कि इनकी तादाद 20% घट जाएगी, यानी मज़ीद जो घरेलू मुलाजमीन हैं उनमें कमी होने की तवक्का है सऊदी अरब में। सऊदी अरब की वाटर कंपनी ने ऐलान किया है, जो कि सऊदी अरब की गवर्नमेंट की वाटर कंपनी है, उसने ये कहा है कि अगर तमाम सार्फिन अपनी ज़ाती मालूमात का इंदराज उनकी वेबसाइट पर जो कि 2030 के लिहाज से उसमें इंदराज नहीं करेंगे तो उनके लिए मज़ीद उन जगहों पर पानी को कंटिन्यू उनको पहुँचाना नामुमकिन हो जाएगा। पानी के महकमे ने तमाम सार्फिन को ज़ाती मालूमात के इंदराज का पाबंद बनाया है। महकमे का कहना है कि सार्फिन को पानी की सहूलत जारी रखने के लिए अपने ज़ाती मालूमात का इंदराज कराना होगा। अगर वो इस सूरत में वो इंदराज नहीं कराते हैं तो पानी की सहूलत मुनक़ता कर दी जाएगी। इसमें तमाम सऊदी शहरी और जो गैर मुल्की अफराद किराए के तौर पर भी किसी जगह पर रह रहे हैं उनको भी अपना बायोडाटा महकमा आब यानी पानी की जो नेशनल वाटर कंपनी है उसकी वेबसाइट पर जाकर 2030 पर लिंक पे क्लिक करके अपना पूरा डाटा उनको मुहैया करना होगा। असीर में एक ट्रैफिक हादसा हुआ है जिसमें एक तालिब इल्म हलाक और 3 जख्मी हो गए। तीनों तालिब इल्म जो है वो 9वीं क्लास में ज़ेर तालीम थे। महकमा तालीम के डायरेक्टर ने वालिदैन से ताज़ियत और अफसोस का इजहार किया है। सऊदी अरब के वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान दुनिया के 100 मुअस्सर तरीन शख्सियतों में शुमार हो गए हैं।
تفصیلات کے مطابق امریکی میگزین ٹائم نے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کو 2018 کے دوران دنیا کے 100 مؤثر ترین شخصیات کی فہرست میں شامل کر لیا ہے۔ میگزین نے زندگی کے مختلف شعبوں میں بہت زیادہ اثر انداز ہونے والے افراد کی ایک لسٹ ظاہر کی ہے۔ اس فہرست میں سعودی شہزادہ محمد بن سلمان بھی شامل ہیں اور اس میں امریکہ، فرانس، چین کے صدور بھی شامل ہیں۔ سعودی شہری کا قاتل ایتھوپی ایک گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے جمعرات کو ایک مقامی شہری یعنی سعودی شہری کو قتل کر کے فرار ہو گیا تھا اور ایتھوپیا کے کارکن کو گرفتار کر لیا ہے۔ واردات کے 9 گھنٹے کے اندر ہی اس قاتل تک رسائی حاصل کر لی گئی ہے۔ سیکیورٹی فورس کے اہلکاروں نے 2 مقامی شہریوں کی مدد سے قاتل کو گرفتار کیا ہے۔ مکہ مکرمہ سے خبر آئی ہے کہ گیس لیک ہو جانے پر ایک کارکن ہلاک ہو گیا ہے جو کہ جدہ ریجن میں آتا ہے۔ تفصیلات کچھ ایسی ہیں کہ مکہ مکرمہ ریجن میں سیکیورٹی آپریشن کے مرکز نے اعلان کیا ہے کہ گیس لیک ہو جانے کی وجہ سے جدہ کے ایک محلے میں ایک دکان میں آگ لگ گئی، ایک شخص ہلاک اور دوسرا جھلس گیا۔ سیکیورٹی اداروں نے صورتحال کی تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ دوستو، پچھلے دنوں ایک خبر آئی تھی کہ سعودی عرب میں تقریباً 75 اسمگلر گرفتار ہوئے ہیں۔ اسی سلسلے میں مسلسل جو گلف کنٹری ہیں ان کے اندر بھی سیکیورٹی فورسز نے جو اسمگلرز ہیں ان کے خلاف سخت ایکشن شروع کر رکھا ہے اور کویتی سیکیورٹی اہلکاروں نے سگریٹ کے 18 اسمگلر نوجوانوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ ان کے قبضے سے 400 کارٹن برآمد ہوئے ہیں۔ یہ کارٹن چیک پوسٹ والوں نے ضبط کر لیے ہیں جو کہ ممنوعہ اشیاء، جو بھی سگریٹ یا اس سے متعلقہ ممنوعہ اشیاء لوگ لے کے جاتے ہیں گلف کنٹری میں، ایک سرحد سے دوسری سرحد پار کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سیکیورٹی اہلکار ان کو کسی صورت میں اب اجازت نہیں دے رہے اور جو بھی اس سلسلے میں جو جرمانے تھے ان کو ڈبل کر دیا گیا ہے۔ ریاض سے خبر آئی ہے کہ دوستو سوشل میڈیا پر کچھ خبریں چل رہی تھیں کہ 1 ریال والے اور جو 5 ریال والے جو کچھ نوٹ ہیں سعودی عرب میں یہ ختم ہو رہے ہیں، ان کو بالکل بند کر دیا گیا ہے، اب اس کا لین دین نہیں ہوگا۔ اس کے بارے میں سعودی عربین مانیٹرنگ اتھارٹی جو کہ سما کہلاتی ہے اس نے اعلان کیا ہے کہ کاغذ والے ریال کے لین دین ابھی جاری رہے گا۔ مزید تفصیل کچھ اس طرح سے ہے کہ سعودی عربین مانیٹرنگ اتھارٹی نے واضح کیا ہے کہ کاغذ والے ریال کا لین دین جاری رہے گا، دھات کے سکوں کے ساتھ ساتھ ریال کے نوٹ بھی چلتے رہیں گے۔ سعودی بینکوں کے تعاون سے آہستہ آہستہ کاغذ کے نوٹ خزانے میں جمع کر لیے جائیں گے۔ سما کا کہنا ہے کہ کاغذ والے ریال کا لین دین 49% تک ہے، مستقبل میں دھات والے سکے اس کی جگہ استعمال ہوں گے۔ فی الوقت کاغذی ریال کا لین دین بند نہیں کیا جا رہا ہے، یعنی وہ ابھی استعمال ہوتے جائیں گے جب تک وہ بینک اس کو جیسی بینکوں کے پاس یہ پہنچتے ہیں اس کو کلیکٹ کر لیتے ہیں، مزید آگے ایشو نہیں کر رہے ہیں۔ ریاض سے خبر آئی ہے کہ گرفتار ایرانی سے پوچھ گچھ جاری ہے۔ تفصیلات کے مطابق ریاستی سلامتی کے ادارے نے واضح کیا ہے کہ سیکیورٹی فورسز نے ایک ایرانی شہری کو گرفتار کیا ہے۔ اس سے فی الوقت CID کے ماتحت حوالات میں پوچھ گچھ کی جا رہی ہے۔ سعودی عرب میں گرفتار ایرانیوں کی تعداد 10 ہو گئی ہے۔ مذکورہ شہری کو 28 رجب کو گرفتار کیا گیا تھا۔ جازان کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ الارزہ میں بس ڈرائیوروں کا مسئلہ حل ہو گیا۔ تفصیلات کچھ اس طرح سے ہیں کہ الارزہ کمشنری میں التوا اسکولوں کے طلبہ و طالبات کی ٹرانسپورٹ کی سہولت فراہم کرنے والی کمپنی نے کہ بسوں کے تقریباً 190 ڈرائیوروں کو ان کی تنخواہیں نہ دینے کی وجہ سے انہوں نے بسیں چلانا بند کر دی تھیں۔ ڈرائیور حضرات تنخواہ نہ ملنے کی وجہ سے ڈیوٹی نہیں دے رہے تھے۔ کمپنی نے جازان کے مکتبہ عمل کی مداخلت پر ان کی تنخواہیں بینکوں میں جمع کرا دیں۔ ڈرائیوروں کا کہنا ہے کہ کمپنی بروقت تنخواہ نہ دینے کی عادی ہو گئی ہے۔ ماضی میں بھی کئی ماہ تک تنخواہیں نہ دے کر ہمیں پریشان کیا گیا ہے، لہٰذا انہوں نے ہڑتال کر دی تھی اور 190 ڈرائیوروں نے بسیں چلانی اسکول کی بند کر دی تھیں۔ اسیر سے خبر آئی ہے کہ اسیر میں قرآنی آیتوں والی ایک چٹان دریافت ہوئی ہے۔ تفصیلات کچھ اس طرح سے ہیں کہ اسیر میں ایک سعودی شہری نے اسیر ریجن میں چٹان پر قرآنی آیات، مختلف قسم کی شکلیں اور نقوش دریافت کیے ہیں۔ مشاہدے سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ جگہ کافی پرانی ہے۔ مقامی شہری نے آثار قدیمہ کے محافظ اداروں سے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر مذکورہ چٹان اور پتھروں کو تخریب کاروں کی دست رس سے محفوظ رکھیں تاکہ وہ یہاں سے ان کو چوری کر کے نہ لے جائیں۔ سعودی شہری نے بتایا کہ اسے ایک بستی میں جانے کا اتفاقیہ طور پہ وہ وہاں گیا اور اسے ایک پتھر نظر آیا اور یہ ایک چٹان کے برابر بڑا سا ایک پتھر ہے
गौर करने पर देखा तो इस पर कुरानी आयत तहरीर थी, मुख्तलिफ शक्लें भी बनी हुई थी। पत्थर तकरीबन 2.5 मीटर लंबा है। कुरानी आयत बगैर नुक्तों के तहरीर हैं। बिस्मिल्लाह के से इसकी शुरुआत की गई है और इस पर सूरह इखलास और सूरह नास भी तहरीर की गई है। जी दोस्तों, अब मैं आपसे शेयर करता हूं आज का रियाल रेट, जो कि आप बड़ी बेचैनी से उसका इंतजार कर रहे थे। तफसीलात कुछ इस तरह से हैं कि आज की तफसीलात के मुताबिक फौरी आज से सबसे ज़्यादा रेट दे रहा है, उसके बाद मनीग्राम है, ANB उस तीसरे नंबर पे है, चौथे नंबर पे इंजाज है। इस तरह से मुख्तलिफ तफसील मुख्तलिफ बैंकों की इंडिया, पाकिस्तान और श्रीलंका के लिहाज से मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। तफसीलात कुछ फौरी जो है, पाकिस्तान में 30 रुपये 43 पैसे दे रहा है, इंडिया में 17 रुपये 29 पैसे है, बांग्लादेश में 21 टका 93 पैसे है दोस्तों। और मनीग्राम जो है पाकिस्तान में 30 रुपये 36 पैसे है और इंडिया में 17 रुपये 20 पैसे, बांग्लादेश में 22 टका 4 पैसे है। तीसरे नंबर पे ANB है जो कि 30 रुपये 23 पैसे दे रहा है दोस्तों। और पाकिस्तान के लिहाज से इंडिया में 17 रुपये 15 पैसे, बांग्लादेश में 21 टका 95 पैसे। इस तरह से अगर आप देखें कि श्रीलंका के लिहाज से एक रियाल जो है वो 41.69 रुपीज़ का है, श्रीलंकन रुपीज़, और नेपाली रुपीस जो है वो 1 रियाल आज का तकरीबन 28.21 है, जो कि आज थोड़ा सा उसमें इजाफा हुआ है। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपके काम आएगी। अपने फैमिली को जल्दी से रियाल सेंड करें क्योंकि वो भी बड़ी बेचैनी से इंतजार कर रहे हैं। मेरी वीडियो को लाइक लाजमी करेगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।